सदबर्ग, सदबर्ग गेंदा एक जड़ी बूटी है, खुदराऊ भी होती है, उगाया भी जाता है। मुख्तलिफ डेकोरेशन प्लाटों में, घरों में इसको उगाया जाता है। इसके फ़वाइद के बारे में बात करते हैं। मैं हूं आपका होस्ट शिबिर सामटे और आप देख रहे हैं कंप्लीट हेल्दी टिप्स। सदबर्ग गेंदा का फूल हिंदुस्तान, पाकिस्तान तमाम में पूरे में उगता है। मेक्सिको में भी उगाया जाता है। इसी तरह अमेरिका के कुछ अजला में भी पैदा होता है। इसके फूल और पत्ते वो इस्तेमाल में होते हैं। इस नबातात का तना सीधा है, शाखदार खड़ा होता है, जिसकी लंबाई 1 फुट या इससे ज़्यादा होती है। पत्ते बेजवी मोटे होते हैं, दोनों तरफ से रोएदार होते हैं। शाखों के सरों पर निहायत जर्द या नारंगी शोख फूल लगता है, जो चमक दमक में आफ्ताब की शुआओं की मुशाबे रखता है, जिसकी वजह से इसे गुल्ले अल शम्स भी कहते हैं। चूँकि ये फूल बहुत सी पंखड़ी पर मुश्तमिल होते हैं, इसीलिए इसे सदबर्ग के नाम से याद किया जाता है। इसकी मुख्तलिफ अक़साम हैं। बड़ा फूल, बड़े फूल जिसमें पत्तियां बहुत होती हैं, रंग तोलई जर्द होता है, इसे सदबर्ग या हज़ारा भी कहते हैं। इसी तरह फूल की पत्तियां छोटी छोटी होती हैं, लिपटी हुई होती हैं। इस फूल का नाम हबशी भी है। एक फूल और है, उसमें पत्तियां ज़रा बड़ी और लिपटी हुई होती हैं, इसलिए इसको सरनाई भी कहते हैं। इसकी बहुत सारी अक़साम हैं। लेकिन जब हम इसके ख़वास की बात करते हैं, इसके फ़वाइद की बात करते हैं सदबर्ग या गेंदा के फूल की, तो दिमाग के हवाले से इसके पत्तों का रस 1 तोला पीने से तशन्नुज जो बीमारी है, जिसके बच्चों में वो पैदाइश के बाद इंजेक्शन लगते हैं, तशन्नुज को रफ़ा करने में, अगर खुदा न खास्ता किसी को तशन्नुज हो गया है, तो इसके पत्तों का रस दूध के साथ या शरबत के साथ मिलाकर पिलाया जाए तो ये तशन्नुज को रोकता है, उसका बेहतरीन इलाज है। इसी तरह दिमागी हिजान को रोकता है। दीवानगी के लिए इसके रस शरबत के साथ देना बहुत मुफीद है। जब हम अमराज़ गोश की बात करते हैं, कान के दर्द की, तो इसका रस नीम गर्म करके कान में टिपकाने से कान का दर्द ठीक हो जाता है और क़ुव्वत समात बेहतर होती है। और दंदान के दर्द के लिए इसके पत्तों का जोशांदा पूरी करने से दांतों के दर्द रफ़ा होता है, ख़त्म हो जाता है। कूले मसूड़े ठीक हो जाते हैं और मसूड़ों पे जिससे जो पीप आ रही है वो सब ठीक हो जाती है। इसी तरह दमे और खांसी के लिए इसका सफ़ूफ, उसके बराबर इससे सफ़ूफ में बराबर मिकदार में मिश्री मिलाकर कुछ पत्तों का सफ़ूफ बनाएं, उसमें मिश्री मिलाएं या चीनी मिलाकर 1 चम्मच सुबह शाम दें, तो ये खुश्क खांसी का, दमे का बेहतरीन इलाज है। इसी तरह दिल के मरीज़ों के लिए इसका शरबत बनाएं, इसके गेंदे के फूलों का। इसका शरबत जो है वो दिल के मरीज़ों के लिए बहुत मुफीद है। इसी तरह इसका सदबर्ग का या गुल्ले हज़ारा का या गेंदे के फूलों का खुश्क पत्तों का सफ़ूफ जो है या रस इसका, वो सफ़ूफ बनाएं पत्तों का। उस सफ़ूफ को उसमें थोड़ी सी कम मिकदार में काला नमक मिलाकर सुबह शाम आधा चम्मच दिया जाए, तो ये भूख बढ़ाता है और मैदे के जुमला अमराज के लिए बहुत मुफीद है। इसी तरह बवासीर के मरीज़ों के लिए इसके पत्तों का 1 तोला और काली मिर्च 6 दाने पीस कर सुबह शाम मरीज़ को दिया जाए, तो ये बवासीर के मरीज़ के लिए बहुत मुनाफे है। जिगर के अमराज के लिए जब हम बात करते हैं, तो इसके पत्तों का अर्क शीरा पीने से यरकान दफ़ा होता है, जिगर की प्रॉब्लम सही होती है। इसी तरह इसके पत्तों को 1 तोला पीस कर उसमें मिश्री मिलाकर मरीज़ को दिया जाए, जिसका पेशाब बंद हो, पेशाब खुल जाता है या पेशाब कतरे कतरे आता हो तो वो ठीक हो जाता है। मर्दाना अमराज के लिए ये मनी को खुश्क करता है, मर्दाना टाइमिंग बढ़ाता है और सूरत अंजाल जरियान का बेहतरीन इलाज है। और इसका तुख़म जो है उसको भी दिया जा सकता है, इसके पत्तों का सफ़ूफ बनाकर, फूलों का सफ़ूफ बनाकर भी दिया जा सकता है। इसी तरह इसके पत्तों को पीस कर औरतों के मिल्क बॉल पर, पस्तान पर जो वर्म हो जाते हैं, उस वर्म को तहलील करने के लिए गिल्टियाँ सी बन जाती हैं,
اس کے پتوں کو پیس کر ورم پر لیپ کرنے سے جو گلٹیاں ہیں وہ تحلیل ہو جاتی ہیں، دستان کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح عورتوں کی شہوت کو کنٹرول کرنے کے لیے اس کے بیجوں کا، سدے برگ کے بیجوں کا، تخم کا جو ہے نا تقریباً 1 ماسہ روزانہ کوٹ کر دینا نفع بخش ہے، ان کو فائدہ دیتا ہے۔ فساد خون کے لیے، خنزیر کے لیے پتوں کو پیس کر گلٹیوں پر لیپ کرنے سے گلٹیاں تحلیل ہو جاتی ہیں۔ عام طور پہ گلٹیاں جو کینسر کا بعد میں سبب بن جاتی ہیں، اگر خدا نخواستہ کسی کو ہوں تو اس کے پتوں کو پیس کر ان گلٹیوں پر لیپ کیا جائے تو گلٹیاں تحلیل ہو جاتی ہیں، اور اس کے بیج کا، تخم کا سفوف بنا کر 1 ماشا روزانہ کھانے سے بھی ان کو فائدہ ملتا ہے۔ امراض جلد کے لیے اس کے پتوں کا رس لگانے سے جلد میں جہاں بھی خارش ہو، جہاں بھی پرابلم ہو، وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ یہ جلد کی خشکی کو دور کرتا ہے، پھٹی ہوئی جلد کے لیے بہت مفید ہے۔ اسی طرح اس کے سبز پتے جو ہے نا 1 تولہ سے زیادہ استعمال نہیں کرنے چاہیے۔ گیندے کے مرکبات، جہاں تک بات ہوتی ہے کہ اس کے مرکبات کو کہاں کا استعمال کیا جاتا ہے، حب گیندا تیار ہوتا ہے جو گیندے کے پھولوں سے خشک کر کے ایک دوائی بنائی جاتی ہے، یہ بواسیر کے لیے بہت مفید ہے۔ اسی طرح روب گیندا تیار ہوتا ہے، اسی طرح سفوف گیندا تیار ہوتا ہے۔ سفوف گیندا میں برگ گیندا، خشک 5 تولہ، مرچ سیاہ اور فلفل دراز اور زنجیر ہر ایک تولہ سفوف بنائیں، اور یہ معدے کے لیے مفید ہے، ہاضمے کو بہتر کرتا ہے، بھوک بڑھاتا ہے۔ تقریباً 2 ماشے صبح شام پانی کے ساتھ دیں مریض کو تو یہ اس کے لیے بہت بہترین سفوف ہے۔ اسی طرح اس کا شربت تیار ہوتا ہے، گیندے کے پتوں کا رس نکال کر اور گیندے کے پھول اس میں شامل کر کے پانی ڈال کر ابالا جائے، اور اس میں پھر حسب ذائقہ چھان کر مصری ملا دی جائے، اور پھر اس کو پکا کر شربت تیار کیا جائے تو یہ شربت دل کو طاقت دیتا ہے، شاب آور ہے، اور معدے کی اصلاح کرتا ہے۔ اس شربت کی مقدار 1 تولہ ہے، 1 تولہ دیں گے۔ اسی طرح ارک گیندا بھی چلتا ہے، نمکیات بھی چلتے ہیں اس کے، یہ مختلف کشتجات میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو مختصر یہ کہ جب ہم گیندے کی بات کرتے ہیں تو یہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ تشنج کی بیماری کا علاج ہے۔ دوسری بات جو خاص بات ہے اس میں سب سے زیادہ جو کسی اور میں نہیں ہے، یہ دل کو طاقت دیتا ہے، اور جلدی امراض کا علاج ہے، جرکان کا علاج ہے، اور معدے کی اصلاح کے لیے تو یہ سب سے ہی اہم ہے۔ اس کا سفوف صبح و شام، اس کے پتوں کا سفوف یا اس کا رس جو معدے کی اصلاح کے لیے بہت مفید ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ہماری ویڈیو جو ہم نے سدے برگ پر بنائی ہے، گیندے کے پھولوں پر، گیندے کے پتوں پر بنائی ہے، آپ کو بہت مفید لگی ہوگی، اور آپ اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے، کیونکہ یہ پھول عام گھروں میں پایا جاتا ہے، پلاٹوں میں پایا جاتا ہے، پارک میں پایا جاتا ہے، مختلف باغیچوں میں لوگوں نے گھر کے پھلواڑی میں لگایا ہوتا ہے۔ تو ہم صرف اس کی خوبصورتی اور ڈیکوریشن کے حوالے سے استعمال کرتے ہیں، ہم اس کے فوائد سے لا علم ہیں۔ تو آج سے آپ اس کے پتوں کو، اس کے پھولوں کو سنبھال کے رکھیں گے، جو ہی پھول پک جائے اس کو سنبھالیں، اس کا سفوف بنا لیں خشک کر کے، اس کے پتوں کا رس نکال کے استعمال کریں۔ مجھے امید ہے کہ آپ اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے۔ تھینکس، السلام علیکم۔